शहर बगदाद से कुछ फासले पर एक छोटी सी बस्ती थी जहाँ एक बूढ़ा शख्स अपनी आखिरी जिंदगी के दिन गुजार रहा था। वो एक खामोश और आजिज लेकिन दाना इंसान था। उसके 5 बेटे थे। इनमें से सबसे बड़ा यूसुफ था, जो एक जमींदार था। यूसुफ पूरे दिन खेतों में मेहनत करता, जमीन को सजाता और फसलों की देखभाल करता। लेकिन वालिद की खिदमत करते हुए कभी कभार वो उकता जाता और दिल ही दिल में सोचता, ये जमींदारी कब खत्म होगी। शाम को यूसुफ थका हारा खेतों से लौटता तो उसका बूढ़ा बाप हाकिम खामोशी से बेटे की थकन को महसूस करता। हाकिम के दिल में बेटे के लिए बेपनाह मोहब्बत थी, लेकिन वो कुछ कहे बगैर फकत अपनी नजरें झुका लेता। कुछ अरसा बाद हाकिम अपने बेटे यूसुफ के रवैये में तब्दीली महसूस करने लगा। वो जानता था कि यूसुफ अपनी थकन और जिम्मेदारियों के बोझ तले दब चुका है, और शायद उसे ये महसूस होने लगा कि बूढ़ा बाप अब उसके लिए एक बोझ बन चुका है। यूसुफ का रूठा रवैया उसके वालिद को परेशान करने लगा। वो अपनी जिंदगी के आखिरी अयाम सुकून से गुजारना चाहता था, लेकिन यूसुफ की बेरुखी ने उसे गमगीन कर दिया। कुछ अरसा बाद हाकिम ने यूसुफ को करीब बुलाया और कहा, बेटा, मुझे मालूम है कि तुम पर बोझ बढ़ गया है। फिक्र ना करो, मैं ज्यादा दिन तुम्हारे साथ नहीं रहूंगा। 2-3 दिन बाद मैं दूसरे बेटे के पास चला जाऊंगा। तुम काम और जिंदगी पर तवज्जो दो, मेरे लिए परेशान ना होना। यूसुफ ये सुनकर कुछ देर खामोश रहा। दिल में नदामत की हल्की सी लहर उठी, मगर उसके लबों पर कोई सख्त या रुकने वाले अल्फाज नजर न आए। कुछ दिन गुजरने के बाद हाकिम यूसुफ के घर से निकलकर दूसरे बेटे फारूक के पास चला गया, जो एक कामयाब ताजिर था और माल और दौलत की कमी नहीं थी। बूढ़ा बाप फारूक के घर रहने लगा, लेकिन फारूक का रवैया काबिल अफसोस था। फारूक के लिए कारोबार की मसरूफियात ज़्यादा अहम थी, जबकि उसकी बीवी ससुर को हमेशा नज़रअंदाज करती, उनसे बात करने की भी जहमत न उठाती। हाकिम दिन भर खामोशी से एक कोने में बैठा रहता, दिल में अपने बेटों की बदलती हुई मोहब्बत का गम लिए, मगर अपनी तकलीफ को कभी जुबान पर न लाता। बूढ़े हाकिम का वक्त गमों के साथ गुजर रहा था। एक दिन फारूक ने अपनी बीवी की बातों में आकर वालिद से कहा, बाबा, आपको मेरे साथ कारोबार में मदद करनी चाहिए, ताकि आपकी मौजूदगी का मुझे भी कुछ फ़ायदा हो। ये सुनकर बूढ़ा हाकिम खामोश रहा। उसकी झुकी हुई कमर, कमज़ोर हाथ और थका हुआ जिस्म इस बात की गवाही दे रहे थे कि वो अब किसी भी मेहनत के काबिल नहीं रहा। लेकिन उसने अपने बेटे की बात का बुरा नहीं माना, क्योंकि वो जानता था कि फारूक उसे सिर्फ जिम्मेदारी के पैमाने से देख रहा है, मोहब्बत के नहीं। सारी रात बूढ़े बाप की खांसी और दर्द भरी फरियाद से तंग आकर फारूक की बीवी ने कहा, ये बूढ़ा इंसान हमें मजीद परेशान कर रहा है। इनके और भी बच्चे हैं, तो वहाँ जाकर भी तो जिंदगी गुजार सकता है। फारूक भी एक कम ज़र्फ इंसान था। उसने अपने बूढ़े बाप से कहा, बाबा, अगर आप तंग हो तो कोई बात नहीं, चाहो तो दूसरे बेटे के पास चले जाओ, वहाँ आप सुकून से रहोगे। आपके इलाज के लिए मैं पैसे भी दे दूंगा, फिक्र ना करें। इन अल्फाज ने हाकिम की इज्जत नफ्स पर एक और ज़ख्म लगा दिया। फारूक ने मोहब्बत और तवज्जो की बजाय सिर्फ एक माकूल हल की बात की, जैसे बूढ़े वालिद की मौजूदगी का कोई एहसास ना हो। बूढ़ा हाकिम फारूक के वहाँ से निकलकर तीसरे बेटे उस्मान के पास चला गया। उस्मान एक मेहनती किसान था और अपनी ज़मीनों पर काम करता था। उसने अपने वालिद का एहतराम किया, लेकिन उसके पास भी ज़्यादा वक्त नहीं था। वो दिन भर खेतों में मसरूफ़ रहता और शाम को घर आकर बीवी बच्चों के साथ वक्त गुजारता। बूढ़े वालिद की बीमारी और दिल की गहरी उदासी पर उसका ध्यान कभी नहीं गया। उस्मान जब काम पर जाता तो उसकी बीवी हमेशा अपने बच्चों को ससुर के पास बिठाकर उनसे खेलने को कहती। बूढ़ा हाकिम, जो बीमारियों और कमजोरी से कांप रहा था, ये मंजर देखकर दिल में शदीद गम का शिकार हो जाता। उस्मान के घर में वालिद की हालत मजीद खराब होती गई और आखिरकार वो वहाँ से भी चला गया। इस बार उसने छोटे बेटे अहमद के यहाँ जाने का फैसला किया। अहमद, जो एक धोखेबाज और लालची इंसान था, अपने वालिद का
استقبال کرنے کے لیے بہت خوش تھا۔ احمد کی خوشی محض لالچ باعث تھی، نہ کہ اپنے والد سے محبت کی۔ احمد نے اپنے والد کو عزت دی اور کہا، بابا، آپ کو یہاں رہنے میں کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ وقت کے ساتھ ساتھ احمد کو پتہ چلا کہ بوڑھے باپ کے پاس کوئی مال و دولت نہیں ہے، تو اس نے بھی باپ کو نظر انداز کرنا شروع کر دیا۔ احمد کی بیوی نے اپنے سسر کو ایک بوجھ سمجھ کر اس کی کوئی خدمت نہیں کی، بلکہ الٹا تکلیف دی۔ آخرکار ایک دن احمد نے بھی جواب دے دیا اور کہا، بابا، تم یہاں نہیں رہ سکتے، میرے پاس اتنا وقت نہیں کہ تمہیں ہر وقت دیکھوں، تمہیں کہیں اور جانا ہوگا۔ اس بے درد الفاظ پر بوڑھے حاکم نے دل برداشتہ ہو کر آخری بیٹے عبداللہ کے یہاں جانے کا فیصلہ کیا۔ عبداللہ حاکم کا سب سے چھوٹا اور کم عمر بیٹا تھا، جو ایک غریب اور محنتی شخص تھا۔ دہاڑی لگا کر جو پیسے کماتا، ان پیسوں سے وہ اپنے باپ کے لیے دوائیاں خریدتا اور اپنے گھر کی خرچ چلانے کی کوشش کرتا۔ اس کی بیوی بھی کافی ایماندار تھی اور اپنے سسر کا دل سے خیال رکھتی تھی۔ بوڑھے حاکم نے جب عبداللہ اور اس کی بیوی کی محبت اور احترام دیکھا تو دل ہی دل میں خوش ہوا اور بہت دعائیں دینے لگا۔ وقت گزرتا گیا اور حاکم نے اپنے چھوٹے بیٹے کے گھر میں خوشی خوشی زندگی گزارنے لگا۔ پھر وہ دن آیا جب حاکم شدید بیمار پڑ گیا۔ عبداللہ اپنے باپ کی حالت دیکھ کر بہت غمگین ہوتا اور اکثر رو پڑتا۔ حاکم نے عبداللہ کو قریب بلایا اور کہا، بیٹا، میرے آخری دن قریب ہیں، میرے مرنے کے بعد تم بغداد کی فلاں گلی میں جبر نام کے بوڑھے شخص کے پاس جانا اور کہنا کہ حاکم وفات پا چکا ہے اور وہ امانت جو میں نے اس کے پاس رکھی تھی وہ تمہیں دے دے۔ اور بالآخر حاکم اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ عبداللہ نے امانت لا کر صندوق کھولا تو اس میں بغداد کے مشہور بازار کی قیمتی دکانوں کی کاغذات، جواہرات اور بہت سی اشرفیاں موجود تھیں۔ عبداللہ نے اپنی دیانتداری کا ثبوت دیتے ہوئے سب بھائیوں کو ان کا حصہ دیا، مگر کچھ ماہ بعد سب بھائی مشکلات میں پھنس گئے۔ کسی کا کاروبار ڈوب گیا، کوئی جیل چلا گیا اور کسی کی دولت مٹی بن گئی۔ دوسری طرف عبداللہ نے محنت سے کاروبار شروع کیا اور دھیرے دھیرے پورے بازار کا مالک بن گیا۔ جو بھائی خود کو دولت مند سمجھتے تھے، اب وقت کے مارے ہوئے عبداللہ کے در پر مدد کے لیے آنے لگے۔ عبداللہ پھر بھی ان کی مدد کرتا اور انہیں خالی ہاتھ واپس نہ بھیجتا۔ آخر ایک دن عبداللہ نے بغداد کی ترقی یافتہ علاقے میں ایک بڑا گھر لیا اور اپنی بیوی بچوں کے ساتھ خوشحال زندگی گزارنے لگا۔ اور پھر عبداللہ نے دعا کی، یا اللہ، میرے والد کی دعاؤں نے مجھے بغداد کا امیر بنا دیا، لیکن ان کے سائے کی محرومی نے مجھے غمگین کر دیا۔ اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ تو دوستوں، اس کہانی سے ہمیں 3 قیمتی سبق ملتے ہیں۔ پہلا، والدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کی بہترین تربیت کریں۔ دوسرا، والدین کو کبھی سر کا بوجھ نہ سمجھیں۔ تیسرا، والدین کے ساتھ محبت اور عزت کا رویہ آپ کی دنیا اور آخرت دونوں کو روشن کر سکتا ہے۔